अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो में जो हमारे गेस्ट हैं उनका ताल्लुक आर्म फोर्सेस के साथ है। पूरी लाइफ और पूरा करियर उन्होंने एयर फोर्स के अंदर गुजारा, उसके बाद सिविलियन लाइफ में आए और यहाँ पर रिटायरमेंट के बाद उन्होंने डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में अपने आप को इंगेज किया। इस वक्त वो जो है वो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं अलबशा बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के। दो प्रोजेक्ट्स अलबशा बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के जिस तरह आप सब जानते हैं लॉन्च हो चुके हैं। एक सिटी 108 है M9 के ऊपर, और एक अलबशा फार्म हाउस का प्रोजेक्ट आ रहा है अलबशा सिटी के नाम से, जो अपोजिट बुलारी एयर बेस है। हम सर से गुफ्तगू करेंगे, कोशिश करेंगे इस जो सेगमेंट है हमारा इसको बहुत इंगेजिंग रखें, एंटरटेनिंग रखें और हमें यहाँ से बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिले, और कुछ ऐसे सवालात भी करें जो प्रॉपर्टी से, रियल एस्टेट से हट के कुछ पर्सनल हम जानें। जो मेरी कोशिश होती है कि जो मेहमान यहाँ पे आए हम उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में और जो अदर एस्पेक्ट हैं उस शख्सियत के ज़िंदगी के अंदर वो उनको भी हम उजागर करें थोड़ा सा। सर गुलजार अहमद जंजुआ साहब, एयर कमोडोर रिटायर्ड गुलजार अहमद जंजुआ साहब, सर वेलकम। कैसे हैं Thank you very much. खैरियत से हैं? Thank you for सब engaging me on this. और प्रेशर्स की जब हम बात करते हैं तो एक मैं आपकी बात समझ रहा हूँ कि जीटीबी पायलट इतनी ज़्यादा हाई स्पीड पे वो फ्लाई कर रहा होता है और मशीन बहुत सेंसिटिव है, छोटा सा भी एक डिसीजन भी उसकी कैलकुलेशंस का भी उसमें उसकी जान ले सकता है, और बल्कि नीचे वालों की बहुत सी जान ले सकता है। तो पायलट की जो पर्सनल लाइफ है या सोसाइटी के जो डिफरेंट प्रेशर्स हैं जो उस पर आ रहे होते होंगे, तो इन सब से कॉप अप करने के लिए किस तरह से फोर्सेस करती हैं? उनकी कोई साइकोलॉजिकल इन्वॉल्वमेंट होती है बीच में, साइकियाट्रिस्ट वगैरह इन्वॉल्व होते हैं? किस तरह से उनको ट्रेन किया जाता है मेंटली स्ट्रॉन्ग करने के लिए बंदे को? साइकेट्रिस्ट भी होते हैं हमारी एयरफोर्स में, और वो लेक्चर्स देते हैं फॉर गुड एंड बैड, फॉर किस तरह चीज़ें आपने एक्सेप्ट करनी हैं, एक पॉजिटिविटी क्रिएट करने के लिए इनटू द माइंड्स। और वो जो होता है ना छोटी छोटी चीज़ों पे परेशान हो जाना, वो बताते हैं कि जी हाउ इसको एक्सेप्ट कैसे करना है। और यदि मुझे अगर चाय ठंडी मिली तो ये मसला नहीं है, इट इज़ नॉट एन इशू, यू डोंट हैव टू गेट हाइपर ऑन एवरीथिंग। ठीक है, आप बी काम बट बी एग्रेसिव। ओके, ठीक है, काम ऑन ग्राउंड एंड बी एग्रेसिव इन द एयर, ये हैं। और तो इसके बाद फिर आपने पूरे जब आप सर्विस में आए तो आपने कहाँ कहाँ सर्व किया, किस किस सिटी के अंदर गए आप? जब हम लोग ग्रेजुएट होते हैं फ्रॉम PF अकेडमी रिसालपुर, तो वी गो फॉर फाइटर कन्वर्जन कोर्स दैट इज़ ऑन अ लिटिल फास्टर एयरक्राफ्ट। और T-37 होता है, हमारे ज़माने में था, वो साइड बाय साइड सीट होती हैं, पायलट एंड IP इंस्ट्रक्टर एंड द स्टूडेंट पायलट्स। तो जस्ट टू गिव अ फील टू द स्टूडेंट कि जी ही इज़ फ्लाइंग सोलो। नेक्स्ट और फाइटर कन्वर्जन इज़ ऑन FT5, आजकल तो K8 पे होता है, दैट इज़ ऑल्सो टेंडम सीट। FT5 में स्टूडेंट आगे बैठता है, इंस्ट्रक्टर पायलट पीछे से बैठता है, टू गिव हिम अ लिटिल काइंड ऑफ कॉन्फिडेंस कि जी ही इज़, कि पता नहीं IP ने कंट्रोल पकड़े हैं या नहीं पकड़े, व्हाट इज़ ही डूइंग, तो ही इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर हिमसेल्फ। ओके, तो वो वहाँ पे होते हैं, कुछ आवर्स आपने फ्लाई करने होते हैं, अबाउट 70 to 80 आवर्स वहाँ पे होते हैं, और उसमें भी एट्रिशन होती है, पीपल हु आर नॉट कूपिंग अप विद दोज फास्ट स्पीड्स, क्योंकि ग्रेजुअल इंक्रीज होती है आपकी मेंटल स्पीड और जहाज़ की स्पीड। सही, इट हैज़ टू बी, मेंटल स्पीड हैज़ टू बी फास्टर दैन द एयरक्राफ्ट स्पीड। ठीक है ना। आप स्पीड क्या होती है सर हमारी उस वक्त? 1000 प्लस होते हैं? नहीं, इनिशियल तो इतना नहीं होता, अच्छा, वो ग्रेजुअली बिल्डअप होती हैं। जब लेटर स्टेजेस के ऊपर आप फाइटर्स पे जब पहुंचते हैं स्क्वाड्रंस में, ऑपरेशनल स्क्वाड्रंस में, अच्छा, तो वहाँ पे वो हमें टीच भी करते रहे हैं, हम भी सिखाते रहे अपने स्टूडेंट्स को कि यू हैव टू बी अहेड ऑफ द एयरक्राफ्ट स्पीड, एंटिसिपेट करनी है आपने चीज़। तो इफ़ यू आर फ्लाइंग एट अबाउट 400 नॉट्स, 540 नॉट्स, तो योर थिंकिंग शुड बी एट अबाउट 1000 नॉट्स, ताकि यू शुड बी expecting the unexpected things if they come, how to get out of those things. Emergency कोई हो जाती है, you have to be mentally very stable. उसके बाद कन्वर्जन, फाइटर कन्वर्जन के बाद वी गो फॉर द ऑपरेशनल कन्वर्जन, जो उससे ज़्यादा हाई स्पीड एयरक्राफ्ट होता है। जी हाँ, तो वहाँ पे भी आपकी ट्रेनिंग होती है अबाउट 6 to 9 months, यू हैव टू फ्लाई सर्टन आवर्स, और उसमें भी क्वालिफाई करने पड़ती हैं चीज़ें, टेस्ट होते हैं, एग्ज़ाम्स होते हैं। एंड वंस यू ग्रेजुएट फ्रॉम ऑपरेशनल कन्वर्जन, फिर आप जाते हैं एज ए ऑपरेशनल पायलट टू अ फाइटर स्क्वाड्रन। ओके, अब फाइटर स्क्वाड्रन में जब जाते हैं ना, तो वहाँ पे फिर ट्रेनिंग शुरू होती है। अच्छा, कंटिन्यूस ट्रेनिंग्स ही है मेरे ख्याल में लाइफ के अंदर। आप जाते हैं, यू आर जस्ट अ रॉ विंगमैन टाइप,
جو کسی قابل نہیں ہوتا آپ کو ایک بالکل پیئر لیڈر ہی لے کے آپ کو اڑتا ہے، ٹھیک ہے. اور آپ پھر آہستہ آہستہ گریجولی تمام ایکسرسائزز کرتے ہیں، ہائی اسپیڈ، لو اسپیڈ، اسٹافنگ، گنری، بومبنگ وغیرہ. اس میں پھر آپ کی ٹریننگ شروع ہوتی ہے ٹو بیکم پیئر لیڈر. پیئر لیڈر از اے پرسن پائلٹ ہو کین ٹیک سم بڈی ایلس آن ہز ونگ، اور اس کی رسپانسبلٹی اس کے گلے ہوتی ہے. اچھا ہاں، تو ہی از ریسپانسبل ٹو ٹیک ہم فار دی مشن اینڈ برنگ ہم سیف بیک ٹو دی گراؤنڈ. تو وہ چیزیں ہوتی ہیں، یعنی کہ ٹریننگ آپ کی جب آپ پیئر لیڈر بن جاتے ہیں پھر آپ کی ٹریننگ شروع ہوتی ہے فار سیکشن لیڈر. وہ 3 جہاز لے کے جا سکتا ہے. صحیح. پھر فلائی لیڈر 4 جہازوں کے لیے ٹریننگ ہوتی ہے. تو اٹ کیپس گوئنگ آن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. وہاں سے پھر میں پہلے فائٹر اسکواڈرن سے پھر میری پشاور پوسٹنگ ہوئی. 26 اسکواڈرن بلیک اسپائڈرس، مائی فرسٹ فائٹر اسکواڈرن. وہاں سے آئی وینٹ فار فلائٹ انسٹرکٹرز کورس، FIS رسالپور. اوکے. وہ ہمارا کورس ہوتا ہے دیٹ از ٹو بیکم اے فلائنگ انسٹرکٹر فار دی اسٹوڈنٹس، جن سے ہم سیکھ گئے تھے اپنے اب آپ سکھا رہے ہیں، اب ہم سکھانے جا رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو. اینڈ دس IP اسٹوڈنٹ ریلیشن شپ از اے ویری اسٹرانگ بانڈنگ. ڈیڈیکیشن ہے، وہاں سکھاتے ہیں. اینڈ وہیں پہ جب ہم انسٹرکٹر بن کے رسالپور میں ایز انسٹرکٹر ہے تو پھر آئی گاٹ دی اپرچونیٹی ٹو فلائی ان شیئر دلس. جی آپ نے دیکھا ہوگا، فارمیشن ایروبیٹک ٹیم ہے ایئر فورس کی. سو آئی واز ممبر آف ایروبیٹک ٹیم آلسو. زبردست. اینڈ اس کے بعد پھر اکیڈمی میں اسٹوڈنٹ وہ رگما رول صبح لے کے 5 بجے فلائنگ شروع اور شام 3 بجے ختم. بہت ڈسپلن طریقے سے لائف آپ نے گزاری ساری اپنی. اب تو خیر اس پہ آتے ہیں کہ سویلینس میں آ کے اور اسپیشلی ریئل اسٹیٹ میں آ کے سر کے ساتھ کیا چینجز فیل ہو رہی ہیں، وہ میں کوشچن پہ بھی جاتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ ابھی جو فاسٹسٹ پلین آیا تھا F-16 میرے خیال میں فورسز کے پاس، آپ نے وہ بھی فلائی کیا ہے؟ نہیں، میں نے وہ فلائی F-16 فلائی نہیں کیا آپ F-16 نے. فلائی نہیں کیا. اوکے چلیں. اچھا یہ جو مووی ابھی آئی تھی ٹاپ گن ٹام کروز کی، اس کے کچھ سین تھے جس میں وہ جہاز اوپر نیچے اور وہ فائٹر پلین کو ویسے چلا رہے ہیں جیسے شاید کوئی بائک چلتی ہے کراچی کی سڑکوں کے اوپر. یہ وہ پاسبل ہے؟ لگتی ویڈیو گیم ٹائپ وہ چیز تھی. اب دیکھیں کچھ چیزیں پریکٹیکل نہیں ہوتی جو تھیوری میں دکھائی جاتی ہیں. اچھا. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو لمیٹیشنز ہیں، آپ کی مشین کی لمیٹیشن ہے، پائلٹ کی فزیک کی لمیٹیشن ہے. تو موویز میں آپ کو پتہ ہے تھوڑی سی ایگزیجریشن بھی ہوتی ہے، جو چیزیں نہیں ہوتی ہیں، امپریکٹیکل چیزیں ہوتی ہیں. بٹ دیر از نو ڈاؤٹ ایک وہ دکھایا انہوں نے اچھا ہے. جو ایک کانسیپٹ ہے اس کا، بٹ مجھے جو ان کا فائنل آپریشن ہے جس میں وہ فلائی بالکل نیچے وہ اس کو ڈپ کرتا ہے پھر اٹھاتا ہے، آپ سمجھتے ہیں وہ ایسا پاسبل نہیں ہے؟ میرے خیال میں ایسا پاسبل نہیں ہوتا. چلیں. اچھا سر یہ بتائیے کہ اب آپ نے ریٹائرمنٹ آپ نے اس کے بعد آپ آئے سول لائف کی طرف. تو میں سب سے پہلے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ بتائیے کہ آپ کو پہلے دن وہ کیا فرق محسوس ہوا؟ کیا کچھ آپ کو چائے تھوڑی ٹائم پہ ملی تھی، اخبار پڑھنے کو صحیح ٹائم پہ مل گیا تھا، جب آپ نے محسوس کیا کہ میں ریٹائر ہو گیا ہوں، سویلین لائف میں ہوں، گاڑی باہر نہیں کھڑی ہوئی جو مجھے آفس لے کر جائے گی، تو فیلنگ کیا تھی آپ کی پہلے دن کی؟ میری کوئی ایسی فیلنگ نہیں تھی، بیکاز میں نے کوئی اپنا دل نہیں لگایا ہوا تھا کہ جی میں اٹ واز کسی عہدے میں، کسی عہدے پہ ٹھیک ہے. کہ آج ہوں میں، کل میں ریٹائر ہو جاؤں گا، کسی اور کی باری ہے. آئی ہیو ٹو گیٹ مرجڈ ود دی سول لائف، اور وہاں میں نے زندگی گزارنی ہے. اور یہ آپ کی اپنی ذہن پہ ہوتا ہے کہ آپ اس چیز میں سے نکل آئیں تو بہتر ہوتا ہے. سونر یو گیٹ آؤٹ آف یونیفارم اینڈ مینٹل اس میں سے نکل آئیں، دیٹ از بیٹر فار یو.